पाकिस्तान के मीडिया ने भारतीय मीडिया और भारतीय सोशल मीडिया का झूठा प्रोपेगेंडा को शिकस्त दी है। जो पहलगाम में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ, वो मोदी ने ये पहली दफा नहीं किया। उसकी सियासी जिंदगी में अगर एक बात देखी जाए जो नुमाया है, जो कॉमन है, तो वो मुसलमान दुश्मनी है। गुजरात के हंगामों से लेकर बाबरी, कश्मीर का स्टेटस चेंज करना हो, या इससे पहले इसी तरह की और वारदातें, उसमें अगर कोई एक चीज नुमाया है तो वो मुसलमान दुश्मनी है। सारी सियासत मजहबी इंतहा पसंदी पर, मुसलमान दुश्मनी पर। जब भी मौका मिला, वो गुजरात का वजीर आला था या भारत का वजीर आजम, कानून साजी हुई तो मुसलमानों के खिलाफ, कोई ज्यादती और जुल्म हुआ तो मुसलमानों के खिलाफ। और जहां भी गुजरात से लेकर कश्मीर तक इसी तरह अपने बयानिए और अपनी सियासत को आगे बढ़ाने के लिए ये मजहबी इंतहा पसंदी और मुसलमान दुश्मनी को इस्तेमाल करते रहे। हमारे अबौजदाद ने तो बहुत पहले कह दिया था, और हजरत कायद आजम के दो कौमी नजरिए की जो बात है, आज वो सच साबित हो रही है। एक एक चीज हकीकत साबित हो रही है कि हम दो अलग-अलग कौमें हैं। हमारी हर चीज, रवायात हो, हमारी सकाफत हो, हमारी हर चीज एक दूसरे से बिल्कुल जुदा है। और दो कौमी नजरिया आज भारत में मुसलमानों पर जो जमीन तंग की गई है, उसके बाद उसका एक एक हरफ सच साबित हो रहा है। मैं चाहूंगा कि इस दो कौमी नजरिए पर हजरत कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह ने क्या कहा, जरा सुनिए। Well, our forefathers, they thought that we are different from the Hindus in every possible aspect of life. Our religion is different, our customs are different, our traditions are different, our thoughts are different, our ambitions are different. That was the foundation of the two-nation theory that was laid there. That we are two nations, we are not one nation. So because of that, our forefathers, they struggled, mounted that incessant struggle to create this country. Our forefathers, they have sacrificed immensely, and we have sacrificed a lot for the creation of this country, and we know how to defend it. और ये जो अभी आपने सुना, उसी अल्फाज को आर्मी चीफ ने दोहराया, और ये हकीकत है कि ये पाकिस्तान ना बनता तो आज पाकिस्तान के मुसलमान भी उसी तरह उन पर जमीन तंग होती जैसे आज भारत के मुसलमानों पे है। ना उन्हें जिंदा रहने का हक है, ना उनके लिए कोई कानून में या हुकूमत कोई आसानियां पैदा करती है। पिछली लगातार 3 हुकूमतों ने, मोदी की हुकूमतों ने जितनी कानून साजी की, मुसलमान दुश्मनी पर बेसिस की, जिसमें आप इस तरह के फॉल्स फ्लैग जो ऑपरेशंस हैं, उनका भी मकसद दो ही है। एक तो अपनी सियासी मजहबी जो शिद्दत पसंदाना सियासत है उसको तकवीयत देना, इंतखाबी नताइज बेहतर हासिल करने के लिए इस तरह के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस करके और अपने आप सियासी जीत हासिल करना, और दूसरा इसका मकसद मुसलमान दुश्मनी है। इस तरह की किसी भी कार्रवाई के बाद मुसलमानों पे जमीन तंग कर दी जाती है। आप पहलगाम में देख लें, नाजायज तजावजात की आड़ में इस ऑपरेशन के बाद मुसलमानों की जायदादें गिरा दी गई हैं, मुसलमानों के घर मिसमार कर दिए गए हैं। ये इस वक्त आप मेरे साथ ये पूरी हम वीडियो दिखा रहे हैं, जो इंडियन मीडिया दिखा रहा है, जो दुनिया का मीडिया दिखा रहा है। वहां पर कब्जा करवाया जा रहा है मुसलमानों के अलावा दूसरे हिंदू और दूसरे मजाहिब का। मुसलमानों की वो जमीन जो उसकी सिर्फ आज से नहीं, कि कई दहाइयों से नहीं, कई नस्लों से उनके पास है,
ان پر نجائز تجاوزات کے نام پر ان کی جائیدادیں گرا دی گئی ہیں. صرف یہی نہیں کہ جائیدادیں گرانے کے بعد اس پہ قبضے کروائے جا رہے ہیں. جعلی پولیس مقابلہ، ان لوگوں کی لسٹ آج پاکستان میں نہیں، پوری دنیا کے میڈیا اور انڈین میڈیا میں بھی، سوشل میڈیا ہو یا دنیا کا میڈیا، اس پہ پوری ایک لسٹ پہلگام اور اسی علاقے کے مسلمانوں کی وہ لسٹ اس وقت سب کے سامنے ہے کہ جس میں سے جو لوگ غائب ہیں، جن لوگوں کو اٹھا کر جعلی پولیس مقابلوں میں مارا جا رہا ہے. اور یہ کوئی ایک دو نہیں، کئی درجن ہوئے ہیں. یعنی اس فالس فلیگ آپریشن میں کیا دو چیزیں حاصل کی؟ مسلمان دشمنی میں سب سے پہلے اور پاکستان دشمنی میں کیا کیا؟ یہ مودی نے آج نہیں کیا، یہ مودی 2016 اور 19 میں بھی عوامی تقریریں کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں پانی بند کروں گا. اور پانی بند کرنے کا یہ بہانہ بنانا، اور نہ صرف اس فالس فلیگ آپریشن سے پانی کو بند کرنے کے لیے بہانہ بنایا گیا، اور اس بہانہ بنا کر ایسا معاہدہ جس کو آپ معطل کر ہی نہیں سکتے جب تک کہ دو ملک اکٹھے فیصلہ نہ کریں. کوئی ایک اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. ایک قطرہ پانی کسی ایک ملک دوسرے کا کم نہیں کر سکتا. اس میں انٹرنیشنل گرانٹرز ہیں، یہ ممکن ہی نہیں ہے. یہ سیاسی بڑک تو ہو سکتی ہے، یہ ایک میڈیا تک کے لیے بیانیہ تو ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک بوند بھی بھارت پاکستان کی پانی نہیں روک سکتا. اور لگتا ہے کہ یہ جو بیانیہ آپ بنا رہے تھے، لگتا ہے آپ بھارتی میڈیا اور اس کے چینل دیکھیں، لگتا ہے جیسے پتہ نہیں کتنی بڑی کوئی جنگ عظیم سوئم شروع ہو گئی ہے. ایسے بھڑکے مار رہے ہیں، ایسے وہاں بڑے بڑے پلان پیش کیے جا رہے ہیں. اور اصل حقیقت یہ ہے کہ 2-3-4 دن بڑکے مارنے کے بعد اچانک ان کی آنکھیں کھلی ہیں تو پاکستان کا پانی روکنے کی بجائے دریائے جیلم میں پانی چھوڑ دیا ہے. وہ پانی جو پاکستان کا حق تھا، وہ پانی جو انہوں نے نجائز روکنے کی کوشش کی تھی، پانی روکنے کی بڑکے مارنے والوں نے پانی چھوڑ دیا. اور پاکستان کا پانی اس وقت 6 سے 7 فیٹ پانی دریائے جیلم میں پاکستان کا جو حق اور اس کا حصے کا اور اس معاہدے کے تحت جو پانی ہے وہ پاکستان آنا شروع ہو گیا. ٹی وی کی حد تک، جلسوں کی حد تک، نعروں کی حد تک، مودی ہو یا ان کا میڈیا ہو جتنی مرضی بڑھ کے مارے، لیکن حقیقت میں ان کے بڑے بھی جانتے ہیں، یہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ تمام پلان جو یہ ٹی ویوں پر اور بیانات میں بتا کر تھکتے نہیں کہ ہم یہ کر دیں گے، وہاں پہنچ جائیں گے، وہاں حملہ کر دیں گے. انہیں پتا ان کے بڑوں کو کہ یہ کبھی خواب میں بھی ایسا نہیں سوچ سکتے.